अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुलिस्तान के ग्राउंड रिपोर्ट में आपका खैर मकदम हूं। मैं हूं आपका मेज़बान हमीद भट्ट। आज हमारी टीम आई है टेंगन के गांव में, जहां पे कई सारे मुश्किलात हैं। सबसे बड़ी मुश्किल इनकी ये है कि यहाँ पे सोनमन जो नदी यहाँ से बहती है, ये कभी कभी खतरनाक रुख भी अख्तियार करती है। इस गांव को इससे खतरा लाहक है। हुकूमतें बदली, अफसरान बदले, मगर न बदली यहाँ टेंगन की हालात। कई बार ये अफसरान के दरवाजों तक पहुंच के उनके कानों तक ये आवाज पहुंचाई। इस गांव में काफी मुश्किलात है इस सनमन की वजह से। यहाँ पे एक प्रोटेक्शन बंड हमें चाहिए। कभी भी बारिशें होती है तो इस गांव को खतरा लाक होता है। कल भी मुसलसल कई दिनों तक बारिशें हुई और इस गांव को अपने मकान छोड़कर दूसरे गांव में जाना पड़ा। इनके छोटे छोटे बच्चे हैं। ये यहाँ पे रोजगार की तलाश में नहीं है, इसी तलाश में है कि हमारे गांव को एक प्रोटेक्शन मिल जाए। ये सनमन कई गांव से गुजरती है। इसके किनारे पर कई गांव आबाद है, जिसमें हुम आता है, यारीपोरा आता है, पारीगाम आता है, कुजर आता है, गुंडबल आता है, नाबल आता है और बाद में व्यथ के साथ मिल जाती है। इसके साथ इन यहाँ के गांव वालों के मुताबिक नदी टोंगर भी मिल जाती है, जिससे इस नदी का पानी बहुत बढ़ जाता है। पानी ज्यादा बढ़ने से इस गांव को खतरा लायक है। यहाँ पे इस गांव में कई सारी मुश्किलात है, मगर सबसे बड़ी मुश्किलात इनकी यही है कि ये सनमन जो है कभी कभी खतरनाक रुख भी इख्तियार करती है। पानी अगर जमीन को कई जगहों पे सहरा भी करती है, इसकी जरूरत भी है, मगर यहाँ पे गांव वालों को इससे परेशानी भी है। हुकूमत बाला से ये इल्तिजा करते हैं कि इनके गांव में एक प्रोटेक्शन बंड तामीर किया जाए, ताकि इन गांव वालों को बारिशों में नकल मकानी न करना पड़े। यहाँ के गांव वालों से हम मिलते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या क्या मुश्किलात है इनके गांव में और ये सनमन कितना नुकसानदेह है इनके लिए। 2014 में जो सैलाब आया था, यहाँ पे काफी सारा नुकसान भी हो गया। तब से लेकर आज तक ये फिक्रमंद है। कई दरवाजे भी खटखटाए, मगर आज तक कुछ ना हुआ। तो यहाँ पे इनसे ये सदर औकाफ है, यहाँ पे इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे गांव में क्या क्या मुश्किलात है। तो खैर मकदम तुम गुलिस्तान ग्राउंड रिपोर्ट तो क्या क्या मुश्किलात तो काम अस्सलाम वालेकुम जनाब। जबरदस्त मुश्किलात यम नाले सनमन सतन सैलाब रूद अकिस दोन दोहन पेवन या दोहस पे रूद जबरदस्त आब यथ मज, ताकि लूकन सठा मुश्किलात गसन। मुश्किलात योत न बल्कि पानी गर त्रवित चलन पेवन। यह आंगन मज गामों मज सदन आब जबरदस्त मुश्किलात गसन। मेहरबानी कर मेडी के वसादत हुकामस तान यह कत वातना यसान कि यथ यह बंड रात गो रस 12 बज चल तमे सातन। तो मेहरबानी कर अगर यह बंड मुकम्मल तौर दिन यी है ये, ताकि करहा राहत जिंदगी ये इस्तेमाल। बाकी जन यह सन 14 पे 2014 पे तम दो नुकसान, तम सात गो सठा नुकसान जानी बचे तम सात, मगर माली नुकसान गो जबरदस्त। तत पे वोत तमाम दफ्तर फेरन, तमाम अहलकार फेरन दिवन दस्खत कर, मगर कम न गसन की मामूली दित तमो तम सात एमरजेंसी बंड यथ मज मलबा योत आव अंदो वंदो थोड़ा कन फल तयस आज आव मामूली आब सह नुन सती। मेहरबानी कर गुजारिश करें कि बंड गोस मुकम्मल तौर गसन, ताकि ब्रोह कुन गस दिफा। शुक्रिया तुम। तो एक और नौजवान हमारे साथ जुड़ गया है जो मजदूरी करता है, तो इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि इनके गांव में क्या क्या परेशानी है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाव जाकिर अहमद मलिक, बस टेंगन हेरपोरा बसान। रूद पेवान ओर योर काम या रिजार्व नश तम सात रूद पे तम सात रिजार्व फिक्र रोजान ना काम हज बदल कुछ फिक्र रोजान। रोजान फिक्र गर बचन हज, गर रोजान बाल जान फिक्र रोजान। रोजान ये बंड फिक्र पे बंड छान बार बार बंड दिवान ये रूड खाड़न, ये रूड वापस दिवान परमिट बंड लगन कहन तह हर कस नश वत वन मगर कहन तवज्जो दिवान कहें कुछ वातान। रोजान गर फिक्र शुरन हज, अयाल रोजान फिक्र, जान माल रोजान फिक्र।
اَسہِ گژھِ بانڈی پٔرفُک تہِ دِنۍ سیاستدان آو نہ حظ یور چھُنہٕ کٕہٕنۍ حظ یِوان حظ یِمن چھُنہٕ کٕہٕنۍ اَسہِ چھِ تَمہِ ساتہٕ نٔنۍ گژھان ییٚمہِ ساتہٕ یِم ووٹ چھِ أسۍ ژھانڈان پَتہٕ چھِنہٕ اَسہِ یِم پٔتمٮ۪ن 6 ؤرین 10 ؤرین نظرِ گژھان حظ کِہینۍ تہِ 2013 منٛز چھِ اَسہِ یِمو ییٚتہِ یہِ کٔدٕل حظ دیُتمُت یہِ تہِ نہ حظ اَسہِ وۄنۍ ژھٕنو یہِ ڈیمیجٕے کٔرِتھ اَتھ دِنۍ کٕہٕنۍ ہایٹ حظ کِہینۍ ہیٚرِ چھُ معموٗلی کینٛہہ ژھۄٹھ وَسان سُہ چھُ اَتھ بٕتھِ یِوان سُہ چھُ اَسہِ اَتھ گامَس پھاٹناوان حظ اس کا بھی یہی کہنا ہے کہ سیاستدان بھی آئے کئی وعدے کیے مگر آج تک وعدہ وفا نہ ہوا. اگر یہ کہیں پہ بھی جاتے ہیں ان کو فکر لگی رہتی ہے اپنے گاؤں کی, اپنے بچوں کی, اپنے مکان کی. کیا پتا کہ ہمارا مکان خدا نہ خواستہ ڈہ نہ جائے یا ہمارے بچوں کو کوئی نقصان نہ پہنچے. 2014 میں بھی جو سیلاب آیا تھا اس نے بھی اس گاؤں میں کافی نقصان کیا تھا اور ابھی تک یہ اسی تعمیرات میں لگے ہوئے ہیں جو ان کے گاؤں میں یہاں پہ نقصان ہوا تھا اسی کو سنبھالتے ہوئے اتنے دن گزر گئے. ابھی تک اگر حکومت نے کئی بار انتظامیہ نے اس بند کی تعمیر کرنی چاہیے مگر معمولی سی تعمیر کرتے ہیں, اس کے بعد جب بھی پانی بڑھ جاتا ہے تو وہ اسی ٹائم ڈہ جاتا ہے جس سے اس گاؤں کو پھر سے خطرہ لاحق ہوتا ہے. اگرچہ انہوں نے کئی سیاستدانوں سے آج تک انہوں نے وعدے بھی کیے مگر ان وعدوں کو آج تک وفا نہ ہوئے. السلام علیکم, مے ناو غلام محدین گنایی صٲب ٹینگجن روزان تقریباً 7 گھر ڈیمیجس مز یتنس رات سن 10 بجے ہسا آو آب تقریباً ژھن بنڈ 500 فٹ ہسا سیود بنڈ مگر قوبوٗ چھُنہٕ یہِ گژھان کٲنٛسہِ گورمنٹس چھُنہٕ گژھان کانٛہہ کرِ ہا گورمنٹ یتھ رۄپیس 10 لچھ 15 لچھ لاگٕنۍ تہٕ أسۍ بچاو گرٕ ہتھ کانٛہہ چھُنہٕ یژھان مگر یورٕ ہسا یِوان مُلٲزِم دِوان نظرا پینٹن منٛز چھِ اتھ تھٲوِتھ تہٕ بس یِتُے چھُ کران کار باقٕے چھُنہٕ کران کٲم چھُنہٕ کران کانٛہہ. اَسہِ ہسا آو اپٲرۍ پوٗر تقریباً گرٕ ہتھ یِمو ٲسۍ تقریباً مال تہِ بچوو اکھ چاروٲے تہِ بچٲے انسان تہِ بچٲے زٔمیٖن ہسا گوٚو کینٛہہ روٚڑ تہٕ باقٕے چھُس کران ڈی سی صٲبس اپیٖل اگر سُہ مہربٲنی کٔرِتھ پانہٕ دِیہِ ییٚتٮ۪ن نظر أسۍ ما چھِ غلط ونان. طاہر نیاز گنایی بہٕ چھُس ٹینگجنُک روزن وول. اس ایڈمنسٹریشن سب سے پہلے میں ایڈمنسٹریشن سے بات کروں, ایڈمنسٹریشن بہت لاپرواہ ہے کہ آج تک انہوں نے ہمارا جو یہاں سنمن نالا کی طرح کوئی دھیان نہیں دیا. صرف وعدے بہت کیا مگر کوئی وعدے نبھایا نہیں ابھی تک ہے. آج ہم سب لوگ اس موقع پر اس وجہ پہ پہنچا کہ یہاں کی اتنی نقصان ہوئے, نقصان مالک کی ابھی پتہ نہیں ہے, صرف جان بچ گئی. اللہ کا کافی شکر گزار ہم کہ ابھی تک جو نقصان ہے مال کا نقصان ہے ابھی تک پتہ نہیں, صرف جان کا پتہ, جان ابھی کوئی نہیں ہوا ہے. آپ دیکھ رہی ہے, آپ ویژول سب دیکھ رہی ہے کہ یہاں کتنا نقصان ہوا, زمین کا کتنا نقصان ہے, ہر گھر کے اندر پانی ہوا. آج رات کے بچوں کا ایگزام ہے, انہوں نے بالکل رویا ہے. ان بچوں نے بہت ہی بڑی افسوس ضائع, صرف ایڈمنسٹریشن کا لاپرواہی کے وجہ سے آج تک اس سنمن نالا میں کوئی کچھ نہیں ہوا. صرف وعدے بہت کرتے, میں نے آپ سب سے پہلے کہہ دیا جو یہاں کی گورنمنٹ ہے انہوں نے وعدے بہت کیا ہے مگر کچھ نہیں کیا ہے. دیکھو چھوٹے چھوٹے بچے ابھی رونے پہ آیا کہ کل رات اگر آپ یہاں پہ موقع پہ کوئی موجود ہے, اتنا حالت بری ہوئی ہے, اتنا بری حالت ہوئی, ہم جان بچانے کی بڑی مشکل سے اپنے جان بچائے ہے. کیونکہ اگر پہلے اس نے دھیان دیا, 2014 سے بہت بڑا باڑھ آیا تھا, اس کے بعد کوئی اس نے دھیان ہی نہیں دیا, صرف لاپرواہی کیا تھا. ہم نے ایڈمنسٹریشن کے پاس گیا, تحصیلدار کے پاس گیا تھا, گورنر صاحب کے پاس گیا تھا, مگر وعدے تو بہت کرتے ہیں مگر آپ تک کچھ نہیں کیا تھا. صرف یہ لوگ بولنے تو بہت بولتے ہیں مگر لوگوں کا فکر نہیں کرتا, نہ لوگوں کا خیال ہے, نہ بچوں کا خیال ہے, نہ عورتوں کا خیال ہے. یہ تقریباً 300 فیملی یہاں ہے, ابھی آج رات کا پورے مصیبت میں ہے, اتنا مصیبت میں ہے کہ کہنے کی بات ہی نہیں ہے. ہم گزارش کرتے ہیں ایڈمنسٹریشن صاحب سے, ڈی سی صاحب کلگام سے, اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے پھوڑا کنٹرول سے, جو بھی ڈپارٹمنٹ ان سے ریکویسٹ کرتا ہے, ہم ہاتھ جوڑ کر بنتی کرتا ہے کہ ہمیں بچاؤ. یہ جو نالا ہے ان کو اپنے آپ کو سنبھالو, ان کو اچھی سے اچھی سیل دے دو, اچھی سی بانڈ دے دو تاکہ ہم لوگ اپنے گزارا کریں گے. یہ بہت غریب بستی ہے کہ یہاں کوئی دھیان نہیں دیتے ہیں. میں باقی وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میون ناو محمد امین گنایی حظ, بہٕ چھُس ییٚتھۍ محلس منٛز روزان یعنی کہ گاش پورہ چھِ یتھ ونان حظ, گام چھُ یتھ ناو حظ ٹینگجن تہٕ تحصیل فیصلس منٛز پیوان حظ. یہِ آو کالہٕ 10 بجے حظ, کٔژن تانۍ گنٹنٕے پیوٚو روٗد حظ, پتہٕ چھنہٕ پَیی کوٗتاہ آب آو تہٕ یہِ بنٛڈ کپٲرۍ وُڈیو یہِ کِنہٕ وِدن نو ٹایم حظ گوٚو یہِ ڈیمیج. سٲری لُکھ لٔگۍ ژلنہِ اورٕ یورٕ مگر یہِ چھُ سُہ نالہٕ حظ یُس زن مُہلِک وسان چھُ, یہِ چھُ ہیرے وسان, یہِ چھُنہٕ بۄنہٕ کھسان حظ کینٛہہ تاکہِ یہِ صبر تومُل سان کھسہِ. اتھ چھُ آسان کٲفی جانہٕ مالُک نۄقصان آسان, یتھ احتمال واریاہ زیادٕ حظ. مگر یتھ چھُ اکھ بدقسمتی چھِ اَسہِ حظ, اَسہِ تُل واریاہ لٹہِ بلاک ڈِسٹرکس منٛز حظ مسلہٕ, یتھ چھُ اِرگیشن ڈپارٹمنٹن اکھ قٲبل اکھ دیُتمُت, یِمو کٔر تمہِ ساتہٕ مہربٲنی, مگر چوٗنکہِ 2014 منٛز گوٚو واریاہ کینٛہہ ڈیمیج تہٕ یہِ قٲبل تہِ گوٚو اتھ منٛز ڈیمیج.
अस कर गोश गुजार डिपार्टमेंटस तो मुतलका DC साहब तम सात यह कर डिसमेंटल ताकि कुछ बन यह मोहली की अगर थोप आव ये आय बुथ कह कुल आव पे पी पे कह ताकत बगैर खुदा अस बैठे कह गोश गुजार कर यह ड्राइविंग बनो मुकम्मल ये अनबैलेंस लेवल रोज ना कह मेन प्रॉब्लम सही अनबैलेंस गि अक साइड गन पे क्रिएट क्या मान नाल कह तो अगर वो ब्रो कुन गवर्नमेंट गुजारिश कर कि पूरे तवज्जो आज 7 रेत टेंडर आउट गुमुत टेंडर मगर आज तान तक सह पॉसिबल गि क्या वजह जान डिपार्टमेंट तो मुतलका अथॉरिटी जान तिम तो गोश गुजार कर अगर तिम कह प्रॉब्लम तिम कंट्रेक्टर कह प्रॉब्लम तु कर हल ताकि दो लुक घर मज नीर दो गन परेशानी मज मुबतला कह यह सोन मुतालबा मे नाम मुदसर अहमद गनाई अम मूजूब ये जमा तिकाज ये काल शुंगित रात 12 बजे गो नबर कन गई क्रैक अस बू शोर द्राय नबर ये पे वो आब आंगन मज जमा वो 2014 पे यही वन बार बार गया अफसरन ये मगर तवज्जो दिन कह या बोजान सोन यहान दिहान ये नजर DC साहब तम सात यप सरसी बांड चाटान कन लागान मगर कनो सो ना कह अगर बालकन रोज मजबूत तो बाकी वसल DC साहब ये गुजारिश कर मेहरबानी कर अगर सैंक्शन गुमुत फंड 60 लाख गमित 30 लाख गमित तम कर ठेकेदार साहबन कॉल कर चार्ट कर ये यू अत लगिव कम अगर नी तिम वनकस बालकन एवेलेबल गन क्या करहन फिलहाल यम सत बिहत हेकाव नत मकान तुलन थोद अस कुछ जाए गसन बसने तेल हेको ये रूजित कह गर 5 गर 7 बार बार यम सात रोट लियाव आब क्या करो पे रात क्यों तो शुर तुलहोखा चारवाई तुलहोखा बदल कह तुलहो ना क्या करो तम सात बुजुर्ग मकान मज पता अगर ना हमसाय यीहन हेकान कहें कर मुबारक ये वनकन तवज्जो दुत योतन मशीन विशीन सोजन ताकि 14 पे वोट लड़न ये बंडस अगर 14 पे वोट रिलीफ की दितुक 14 मज ये 52 गरन मगर अख चीज तवज्जो आव दिन कह कर तम दो DC साहबस अपील अगर कुन जाए दियो तो मरल 8 बसो तती पे बार बार ये मुसीबत कह त्रा DC साहबस एप्लिकेशन दीतो कुछ जाए बसन खतर जगह अगर नम खतर तुम बंड सुबह ताकत या बे अगर ये 30 लाख गमित यह हसा ये सैंक्शन तमिस क्या आव वन लाग कम ये अगर सह सेक फल ये लागन ताकि ये कल मज सेक फल खाड़न तो तिम लागन 4 दो बिल कड़न तो ये तवज्जो ये कहें दिवान 52 गर या 60 गर ये हन मज फसित ये बार बार मुसीबत मज सन अपील गवर्नमेंट या दीतन कुन जाए बसन खतर जगह नत करतन नत करतन ये प्रोग्राम ये सनमन हुंद ये करतन बचा। अस्सलाम वालेकुम, मैं इरिगेशन डिपार्टमेंट की तरफ से आपके सामने आपको पता है पिछले कई दिनों से बारिश का सिलसिला जो है वो कंटिन्यू था। तो ये हमारा पीछे आप जो नाला देख रहे हैं इसको सनमन कहते हैं। तो पानी की ज़्यादा जो मकदार है इसमें आ गई है, तो इसकी वजह से जो इसका कुछ हिस्सा जो वो ढह गया है। तो जो ही हम पूरी रात गश्त पे थे कहाँ पर क्या हो रहा है, तो जो ही हमें सुबह पता चली कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई है, तो हमने फौरी तौर 2 मशीनें मंगाई है, अभी काम चल रहा है, आप देख भी सकते हैं। तो हमारा एक्जन साहब भी यहाँ पर मौके पे था, बाकी डिपार्टमेंट फ्लड कंट्रोल वो भी थे। तो हम पूरी टीम अभी लगे हुए हैं, इंशाल्लाह रहमान ये हम रेस्टोर करके देंगे। आपकी तरफ से यहाँ के लोगों की इंशाल्लाह रहमान हम इनको बोल रहे हैं कि आप ताउन दे। इंशाल्लाह रहमान एक साथ सब कुछ नहीं होता है, आराम से हर चीज़ का, हर मसले का हल होता है, लेकिन आराम से। जो ही हमें पता ये नागहानी आफत है, वरना ये ठीक था, सैलाब की वजह से ये ढह गया, तो हम इसको पूरी तरह रेस्टोर करने की कोशिश कर रहे हैं और कर भी रहे हैं। आप मेरे पीछे देख सकते हैं 2 मशीनें लगी हुई 2 जगह पर। टेंगन के गांव वाले इस बंड के तामीर के लिए काफ़ी कोशिश की है। यहाँ के गांव वालों का कहना है कि हम अगर कहीं भी जाते हैं तो हमें फिक्र लगी रहती है अपने गांव। अब यहाँ के लोग डिप्टी कमिश्नर कुलगाम से अपील करते हैं कि अगर वो पर्सनली यहाँ पे आ जाए तो इनके ये हालात देखें
और इनका जो ये प्रोटेक्शन बंड है इसके तामीर के लिए इनको पैसे वागुजार कराए तो ये उनके हमेशा शुक्रगुजार रहे। यहाँ के लोग उनके इंतजार में हमेशा रहे और यहाँ के लोग जो है तब ईद मनाएंगे जब डिप्टी कमिश्नर कुलगाम यहाँ पे आ जाएंगे और इनके हालात खुद मुशाहिदा करेंगे। हम आप तक हर एक बात पहुंचाते रहेंगे। आप हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए गुलिस्तान न्यूज़।